बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल डेली बेस्ट वजीफ़ा। फ्रेंड्स, आज की मेरी जो वीडियो है बहुत ज़बरदस्त है। उन जो है हस्बैंड्स के लिए है, उन मर्दों के लिए है जो कि अपनी जो है बीवी को छोड़कर बाहर जो है इंटरेस्ट रखते हैं, बाहर जो है तवज्जो करते हैं, लेकिन अपनी वाइफ की तरफ तवज्जो नहीं करती। मेरी उन तमाम व्यूवर्स के लिए, उन तमाम माओ बहनों के लिए ये ज़बरदस्त वजीफ़ा है। इंशाअल्लाह ताला आप इसको करेंगी तो आप पूरी कामयाब होंगी, यानी कि आपका जो शोहर होगा वो आपका दीवाना हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये आप जो है इतना ज़्यादा मुश्किल भी नहीं, बहुत ही आसान है। इंशाअल्लाह ताला आप इससे कीजिए। वो तमाम व्यूवर्स, वो तमाम बहनें जिनके हस्बैंड ऐसे हैं, उनके लिए मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक उनको हदायत दे और वो अपनी वाइफ में ही इंटरेस्ट रखे, अपनी वाइफ की तरफ ही तवज्जो हो। लेकिन जो है जो औरतें परेशान हैं वो अब परेशान ना हो, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसा ज़बरदस्त वजीफ़ा या अमल लेकर आई हूँ जिसके करने से इंशाअल्लाह ताला आपका जो शोहर होगा, आपका जो हस्बैंड होगा, वो आपका ही दीवाना हो जाएगा। तो आपने जो है इस अमल को पूरे हलूस से जो है हलूस से नियत के साथ करना है। इंशाअल्लाह ताला आपको ज़रूर 100% कामयाबी होगी। और इसके साथ साथ मैं इस डेली बेस्ट वजीफ़ा में तमाम रोज़मर्रा ज़िंदगी के मसाइल को हल करने के लिए, मसलन पसंद की शादी, कारोबारी बंदिश, जादू टूने का इलाज, रिश्ता में बंदिश, घरेलू झगड़े, मालो दौलत में बेबरकती, मोहब्बत में नाकामी, महबूब को ताबे करने का इलाज कुरानी वज़ाइफ से फ़ी सबिलिल्लाह किया जाता है। मेरी हौसला अफजाई के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सदका जारिया का हिस्सा बने। इसके साथ साथ आप बेल आइकॉन पर भी क्लिक कर लीजिए और मेरी वीडियोस को लाइक शेयर करना ना भूलिए। और कमेंट्स, अगर किसी किस्म का कोई मसला है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, बिला झिझक आप मुझसे अपनी बात जो है शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जो है मेरी वीडियो को एंड तक देखा करें, क्योंकि अच्छा जो है वॉच टाइम मुझे नहीं मिल रहा। सो प्लीज़ आप मेरी वीडियो को अच्छी तरह देखा करें, लास्ट तक देखा करें। और जो है अगर आपको किसी किस्म का मसला है तो आप जो है मेरे फेसबुक जो पेज है, आप वज़ाइफ़ अमलियात, मोहब्बत के वज़ाइफ़ अमलियात, और उसको भी लाइक कर सकते हैं। इसके अलावा आप जो है अगर आपको कोई मसला है, आप लाइव मुझसे बात करना चाहते हैं, तो मेरे ग्रुप मोहब्बत के वज़ाइफ़ अमलियात, आप इस पर भी इस मेरे ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं और मुझसे लाइव जो है बात कर सकते हैं। तो जो है फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जिस शख्स ने रोज़ाना 1000 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने का मामूल बना लिया, वो कभी जो है उस वक्त तक नहीं मरेगा जब तक वो जन्नत का जो है अपने ख्वाब में जो है अपना जन्नत का मुकाम ना देख ले। तो सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह। तो आप भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक दफ़ा मेरे साथ मिलकर दुरूद पाक का नजराना पेश कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। हमने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में दुरूद पाक का जो नजराना है वो पेश कर दिया है। तो फ्रेंड्स, चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आप जो है शोहर को अपना कैसे दीवाना बना सकती हैं। जो शोहर जो है, जो हस्बैंड जो है अपनी जो है वाइफ को दीवाना बनाना चाहता है, जो वाइफ जो है चाहती है, सॉरी फ्रेंड्स, मैंने आपको बताना था कि जो वाइफ जो है अपने शोहर को अपना दीवाना बनाना चाहती है, यानी कि वो चाहती है कि वो बाहर के बुरे काम छोड़ दे और जो है बाहर जो लड़कियों की तरफ जो है इंटरेस्ट रखते हैं वो छोड़ दें, सिर्फ़ और सिर्फ अपनी वाइफ की तरफ तवज्जो दें। वो उनके लिए इस तरह है कि जब उनके जो हस्बैंड है वो उन्होंने जो भी कपड़े पहने हैं, उस कपड़े के ऊपर आपने ये जो है, आपको मैं तवीज़ बताऊंगी, आपने ये तावीज़ जो है लिख लेना है। और इसको लिखने के बाद आपने एक जो है कोरा जो है जो है चिराग ले लेना है। चिराग आपको तकरीबन जो है 5-10 रुपये का आपको जो है चिराग मिल जाएगा। बिल्कुल न्यू आपने चिराग लेना है, पहले से यूज़फुल आपने चिराग नहीं लेना।
تو آپ نے ایک چھوٹا سا چراغ لے لینا ہے، اس میں جو ہے جو ہسبینڈ کے کپڑے ہیں جو اس نے اتارنے ہیں، ٹھیک ہے، ان کپڑوں پہ آپ نے تعویذ لکھنا ہے، جو کہ میں آپ کو بتاؤں گی لاسٹ میں کہ آپ نے کون سا تعویذ لکھنا ہے۔ وہ تعویذ لکھ کے آپ نے جو ہے اس طرح کرنا ہے، اس کا ایسے جس طرح چراغ جلانے کے لیے فتیلہ بنایا جاتا ہے، اسی طرح آپ نے وہ جو جس کپڑے پہ آپ تعویذ لکھیں گے اس کا آپ نے فتیلہ بنا لینا ہے، یعنی کہ گول آپ نے اس طرح بنا کے فولڈ کر کے رکھ لینا ہے، تاکہ جو روشن جو ہے چراغ جو ہے سوری روشن ہو سکے۔ اور اس کپڑے پہ جس پہ آپ نے تعویذ لکھا ہے اس کپڑے کو آپ نے چراغ میں رکھنا ہے اور اس کو روشن کرنا ہے، اور چند ہی دنوں کے بعد آپ کو انشاءاللہ تعالی حیرت انگیز ایسی تبدیلی جو ہے نظر آئے گی کہ آپ کا جو ہسبینڈ ہوگا وہ آپ کا دیوانہ مکمل طور پر ہو چکا ہوگا، اور وہ اپنی بری حرکات برے کام جو ہے چھوڑ چکا ہوگا، یعنی کہ باہر جو ہے وہ بالکل اپنے تعلق جو ہے وہ ختم کر دے گا، انشاءاللہ تعالی وہ آپ کا ہی دیوانہ بنا رہے گا۔ تو وہ جو آپ نے تعویذ لکھنا ہے وہ یہ ہے، اس طریقے سے آپ نے لکھنا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعظمت علیکم یا اصحاب السحر وسوسے من جنود ابلیس اجمعین یا هو العظمت۔ یہ جو آیت ہے یہ آپ نے اس جو آپ کی قمیض ہوگی یا پھر آپ جو بھی شرٹ قمیض جو بھی کپڑے پہنے ہوں گے اس کے اوپر آپ نے لکھ لینا ہے۔ ایک دفعہ پھر سے آپ کو ریپیٹ کرتی ہوں، اعظمت علیکم یا اصحاب السحر وسوسے من جنود ابلیس اجمعین یا هو العظمت۔ یہ آیت آپ نے پڑھنی ہے، اس کے ساتھ جو ہے سوری لکھنی ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے آپ نے جس سے آپ محبت جو ہے کروانا چاہتے ہیں، یعنی کہ اپنے شوہر کا نام اور اس کی ماں کا نام، اور پھر آپ نے اپنا نام اور اپنی ماں کا نام، اس طرح آپ نے جو ہے یہ تعویذ بنا لینا ہے، علی حب فلاں ابن فلاں، علی حب فلاں ابن فلاں، یعنی کہ اپنے شوہر کا نام اور اس کی ماں کا نام، اپنا نام اور اس کی ماں کا نام، یہ آپ نے اس آیت کے لاسٹ میں آپ نے یہ لکھنا ہے، اور پھر آپ نے وہ فتیلہ بنا کر اس کورے چراغ میں آپ نے روشن کرنا ہے۔ چند دن آپ یہ عمل کریں گی، انشاءاللہ تعالی آپ کا جو شوہر ہے وہ آپ سے سچی محبت کرنا شروع ہو جائے گا، سچے دل سے آپ کو چاہنے لگے گا۔ بہت زبردست عمل ہے ان تمام میری بہنوں کے لیے جو کہ اس وجہ سے پریشان ہیں، اور ویسے بھی آج کل کے دور میں بہت زیادہ یہ مسئلہ آ چکا ہے کہ ہسبینڈ جو ہے وہ اپنی وائف کی طرف متوجہ نہیں بلکہ باہر کی غلط قسم کی عورتوں میں انٹرسٹڈ رکھتے ہیں۔ تو فرینڈز آپ پریشان نہ ہوں، آپ یہ عمل کیجئے، انشاءاللہ تعالی آپ جو ہے اپنی تمام پریشانیوں کو دور کر سکتے ہیں۔ آپ اس عمل کو پورے یقین کے ساتھ کریں، شک بالکل بھی نہ کریں، پوری توجہ کے ساتھ جو ہے آپ یہ عمل کیجئے، اور اپنے رب کی تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ رکھیے، پنجگانہ نماز ادا کریں، قرآن پاک کی تلاوت کیجئے، اس کے ساتھ ساتھ آپ خوش و خضوع کے ساتھ جو ہے آپ اپنے رب تعالیٰ کے بھروسہ رکھ کے آپ جو ہے دعا مانگے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ حرام کاموں سے بچیے، اور اس کے ساتھ اگر آپ کو مزید کوئی وظیفہ پوچھنا ہے تو آپ کومنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئے وظیفے کے ساتھ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔